अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट राबिल और आप है इस वक्त रिमशा अंसारी नॉवेल्स पे। मैं आपके लिए लाई हूँ रिमशा अंसारी के न्यू नॉवेल्स। तो अब तक जिस लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिएगा। और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो के सारे नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो के आखिर में अपना रिव्यू लाजमी दीजिएगा क्योंकि आपका प्यार देख के ही हम रेगुलर एपिसोड लेकर आएंगे। तो ये है दीवाना मौसम की किस्त नंबर 7। पूरे 1 महीने बाद आज इसके इम्तिहान ख़त्म हो गए थे। इम्तिहान के दौरान बीजान ने सख्ती से सबको तंबिया कर दी थी कि सिला से कोई काम ना कराया जाए, बस इसे पढ़ने दिया जाए। इसलिए सिला ने सुकून से सारे पेपर दे दिए थे। इस दिन के बाद से इसका चेहरा बिल्कुल ही बुझ गया था, जिस पर बीजान ने कोई तवज्जो नहीं दी क्योंकि इन्हें लगा कि इम्तिहानों की वजह से वो कुछ निढाल सी है। बीजान हॉल कमरे में सोफे पर बैठी हुई थी, जबकि सिला इनकी पुष्ट पर खड़ी इनके सर में बादाम का तेल डालकर मालिश कर रही थी। वो एकदम चुपचाप खड़ी थी। पहले तो चहक चहक बीजान से बातें करती, लेकिन अब इसको देख कर ये गुमान होता कि जैसे वो ये सिला है ही नहीं। बीजान के सर में तेल डालते अचानक से सिला को उबकाई सी आई तो बीजान कुछ परेशान हो गई। क्या हुआ सिला बच्चे, तबीयत ठीक है तुम्हारी? बीजान इसका बुझा हुआ चेहरा देखकर पूछने लगी। अपनी इस हालत पर सिला खुद हैरान और परेशान थी। आज तक ऐसा नहीं हुआ था जैसा हो रहा था। नहीं बीजान, बस ऐसे ही जी मालिश कर रहा है। सिला ने तेल की शीशी टेबल पर रखी और बीजान के पास आके बैठ गई। बीजान ने तसल्ली नजर से इसका जायजा लिया। इसके रंग एकदम जर्द पड़ गया। कुछ दिनों से तुम्हें खांसी भी बहुत है, एक काम करो मेरे साथ डॉक्टर के चलो। बीजान इसके लिए बहुत ही हसास थी, इसलिए फ़ौरन इसे इसकी हालत देखकर हाल पेश किया। नहीं बीजान, खुदा ना खास्ता इसकी कोई तबीयत ख़राब नहीं है, मेरी फिक्र नहीं करे, मैं ठीक हूँ। इसने बीजान को तसल्ली दी क्योंकि इसके वहम गुमान में भी ऐसा कुछ नहीं था। वो भी अपनी तबीयत ख़राब को मामूली समझ रही थी। अच्छा, तुम्हारे बाल भी बहुत धोखे फीके हो रहे हैं, आओ मैं तुम्हारे तेल डाल के मालिश कर दूँ। बीजान ने मोहब्बत से इसके बालों में हाथ फेरा तो वह बाद में सर हिला के सोफे के आगे वाले हिस्से पर ज़मीन पर बैठ गई। अज़हर हाशमी मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखते थे। वो लोग ज़्यादा अमीर तो ना थे, लेकिन इनका घराना खुशहाल था। घर में किसी चीज़ की कमी नहीं थी। अज़हर की गारमेंट जॉब थी, जबकि निहाल भी एक ऑफ़िस में जॉब करता था। ऑफ़िस का ऑफ होते ही निहाल अपने केबिन से निकलने लगा तो इसकी कोलीग रबीका परेशान चेहरा लिए इसके पास आई। वैसे तो निहाल की ज़्यादा बात करने की आदत नहीं थी, इसलिए आज तक इसने ऑफिस में रबीका या किसी और लड़की से बात नहीं की थी, लेकिन आज रबीका को परेशान देख इसने इग्नोर करना अच्छा नहीं लगा। वो एक और अच्छा और नेक दिल इंसान था। सब खैरियत है? आप इतनी परेशान क्यों लग रही है? वो झिझकते हुए इफ्तिसार करने लगा क्योंकि रबीका रोनी सूरत बनाए इसके सामने खड़ी थी। बोल कुछ भी नहीं रही थी। मेरे फादर को हार्ट अटैक आया है, मुझे फ़ौरन हॉस्पिटल जाना है, यहाँ कोई मदद करने के लिए तैयार नहीं है, क्या आप मेरी मदद कर देंगे? रबीका ने अपनी भीगती आंखें साफ करके इससे इल्तिजा की थी। अल्लाह खैर करे, आप परेशान ना हो, मैं अपनी बाइक पर आपको ड्रॉप कर दूँगा। निहाल फ़ौरन राज़ी हुआ तो रबीका एहसानमंद नज़रों से इसे देखकर बाहर की तरफ लपकी। निहाल भी इसके पीछे लपका था। रोशनी काफ़ी दिनों से अपनी जॉब की वजह से मसरूफ़ थी, जबकि बारान खान 1 माह से दुबई गया हुआ था। कल इसने वापस आ जाना था, इसलिए रोशनी ने सोचा कि आज निहाल से मिलते हुए घर जाए। इसका इरादा यही था, निहाल के ऑफिस जाके इसे कॉल करके बुला लेगी और फिर दोनों किसी करीबी रेस्टोरेंट चले जाएंगे। लेकिन रोशनी जैसे ही निहाल के ऑफिस की तरफ आई तो देखा निहाल अपनी बाइक पर किसी लड़की को बिठा लेकर जा रहा था। वो लड़की बहुत खूबसूरत थी और ऐसे निहाल के साथ बैठी थी जैसे दोनों के दरमियान कितनी बेतकल्लुफ़ी हो। ये दिलसोज मंजर देख रोशनी की आंखें धुंधला गई। वो अपनी जगह पर मंजमंद रह गई। जो इसकी आंखों ने आज देखा था वो नाकाबिल कबूल था। इसका निहाल किसी और लड़की की जानिब राग़िब हो गया था। इंतकाम की आग में वो निहाल को कैसे फरामोश कर गई थी। इसने कुछ देर तक वहाँ खड़े होकर आंसू बहाए, फिर टैक्सी करके अपने अपार्टमेंट वापस चली गई। अपने कमरे में आके इसने फ़ोन क्लच से निकाला तो देखा बारान की कई मिस्ड कॉल्स आई हुई थी। मूड तो इस वैसे ही ख़राब था और इसका सबका जिम्मेदार वो बारान को समझ रही थी। निहाल भी तो इसके साथ बारान को बर्दाश्त कर लेता था,
تو پھر وہ کیوں نہیں حال کے ساتھ کسی لڑکی کو برداشت نہیں کر پا رہی تھی؟ اس نے باران کے نمبر پر کال بیک کی تو اگلی طرف سے باران کی خوشباش آواز سنائی دی۔ روشنی میری جان کیسی ہو؟ باران بڑے پیار سے پوچھ رہا تھا۔ اس کا فالتو زبردستی کا پیار دیکھ روشنی کو مزید تپ چڑھ گئی۔ مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی باران خان، وہ غصے سے دانت پیستے بولی تو باران سخت حیران ہوا۔ آج تک اس نے روشنی کو ایسے غصے میں نہیں دیکھا تھا۔ کیا ہوا روشنی، آر یو اوکے؟ باران خان سنجیدہ ہو کے پوچھنے لگا۔ کہاں سے اوکے یار، تھک گئی ہوں تمہیں بول بول کے کہ اب شادی کرنا چاہتی ہوں، تھک گئی ہوں اکیلے رہ کر، لیکن تمہیں تو شاید مجھ سے شادی کرنی ہی نہیں ہے، اس لیے ہر بار اگنور کر دیتے ہو۔ اب خود دیکھ لو 1 مہینہ ہو گیا ہے لیکن تم نے اپنے گھر بات کی نہیں کی۔ روشنی کا تو غصہ ہی ہلکا نہیں ہو پا رہا تھا۔ باران ابھی اس کی بات سنجیدگی سے سن رہا تھا۔ سوری میری جان، بس کام میں اتنا مصروف ہوا کہ فرصت ہی نہیں ملی۔ اچھا میں کل صبح ہی حویلی جاتا ہوں اور وہاں سب سے بات کرتا ہوں۔ باران نے 2 منٹ میں فیصلہ کر لیا تھا، جسے سن کر روشنی کی پانچیں کھل گئی۔ پکا؟ وہ کنفرم کرنے لگی، پوچھنے لگی۔ 100% پکا، باران نے پختگی سے کہا تو روشنی دھیمے سے مسکرا دی۔ وہ صبح سویرے اٹھ کر کمرے سے نکلی تو جسم میں ہلکا پھلکا درد محسوس ہوا۔ اس نے زیادہ توجہ نہ دی اور خود کو نارمل ظاہر کرانے لگی۔ کل اس کے پیپرز ختم ہونے کی وجہ سے سبین اور عالیہ تو تیار بیٹھی تھی اس کے اتنے دنوں کے آرام کا بدلہ نکالنے کے لیے۔ جیسے ہی اسے دیکھا تو دونوں نے اپنی خواہشوں کا تانتا باندھ لیا۔ سلا، تم جانتی ہو ہاشم کو ملازموں کے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں ہے۔ تمہارے پرچے چل رہے تھے تو بڑی مشکل سے ہم نے ملازموں کے ہاتھ کا کھانا حلق میں اتارا تھا، اس لیے آج بہت للچا رہا ہے۔ شاباش، بریانی بنا لو اور کباب بھی بنا کے فریز کر دو، اگر ساتھ میں کھیر بھی بنا لو تو اچھا ہوگا۔ اب تمہیں ہماری خدمتیں کرنی چاہیے، بھلے دل سے نہ ہے صحیح، لیکن تم ہو تو ہماری بہو نا۔ سبین نے میٹھا شیریں لہجہ کرتے سلا پر کام تھوپ دیا تھا۔ سلا انکار تو کر نہیں سکتی تھی، اس لیے پھیکا سا مسکرا کے کچن میں چلی گئی اور ان کے حکم کی تعمیل کرنے لگی۔ دوپہر ہوتے ہی اس نے بریانی تیار کر لی تھی۔ ابھی وہ کبابوں کا مسالہ پیس ہی رہی تھی جب اسے چکر آیا اور وہ دھڑام سے زمین بوس ہو گئی۔ اس کے یوں گر جانے پر ملازموں نے افراتفری مچ گئی، وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ ملازموں نے اسے کمرے میں لٹایا اور بی جان کو اطلاع دی۔ بی جان بھاگتی ہوئی اس کے کمرے میں آئی۔ شور شرابہ سن کر عالیہ اور سبین بھی آ گئی تھی۔ بی جان سلا کے سرہانے بیٹھی اور اسے ہوش میں لانے کی کوشش کی، مگر جب اسے ہوش نہ آیا تو بی جان نے لیڈی ڈاکٹر کو فوراً خانہ حویلی بلا لیا۔ کچھ وقت سرگنے کے بعد تجربے کار لیڈی ڈاکٹر سلا کے کمرے میں موجود تھی۔ انہوں نے ٹھیک طریقے سے سلا کا معائنہ کیا اور پھر بی جان سے مخاطب ہوئی۔ فکر کی بات نہیں ہے بی جان، ایسی حالت میں لڑکیوں کو اکثر زیادہ کمزوری ہو جاتی ہے، آپ ان کی ڈائٹ پر توجہ دیجیے۔ ڈاکٹرنی پرچے پر دوائیاں لکھتی جا رہی تھی، جبکہ ڈاکٹرنی کی بات سن کر بی جان کشمکش میں مبتلا ہو گئی۔ سبین اور عالیہ چونک کر ایک دوسرے کا چہرہ دیکھا تھا۔ کیسی حالت ڈاکٹر؟ بی جان ناسمجھی سے پوچھنے لگی۔ سلا پریگننٹ ہے بی جان، لیکن آپ اتنا حیران کیوں ہو رہی ہے؟ آپ نے بتایا تھا نا کہ آپ کے پوتے سے ان کی شادی ہو گئی ہے۔ بی جان کے چہرے کا فک رنگ دیکھ ڈاکٹرنی نے تجویز سے کہا۔ وہ فیملی ڈاکٹر تھی، اس لیے حویلی کے بارے میں کافی معلومات مل جاتی تھی انہیں۔ جی، بی جان نے ڈاکٹر کی الجھن اور دور کرنے کے لیے ٹوٹی ہوئی آواز میں کہا۔ جب کہ سامنے کھڑی سبین اور عالیہ کا تو منہ کھلا کا کھلا رہ گیا تھا۔ ڈاکٹرنی دوائیوں کی پرچی بی جان کو تھماتی کمرے سے نکل گئی تھی، جبکہ بی جان کو اپنی ٹانگیں بے جان ہوتی محسوس ہوئی۔ یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ ایسا کیسے ممکن تھا؟ دیکھ لیا بی جان، کیا گل کھلائے ہیں آپ کی لاڈلی نے۔ آج 25 سال بعد اس حویلی میں پھر وہی ہو گیا جو 25 سال پہلے ہوا تھا۔ لگا دیا اس لڑکی نے ہماری اور سب سے بڑھ کر میرے بیٹے کی عزت پر بٹا۔ جس کی نکاح میں تھی یہ اٹھائے اسے اور پوچھے
कॉलेज के नाम पर किसके साथ मुँह काला करती रही। गुस्से और तेज में आती सबीन मुँह से खुराफात उगल रही थी। बीजान सर पकड़ के सोफे पर ढह गई थी। वही सबीन की तेज आवाज़ सुनकर सिला को होश आने लगा। उठ लड़की और बता किसके साथ हमारी इज्जत खराब की है। सिला ने जैसे ही आंखें खोली थी, सबीन ने इसके पास आते इसके मुंह पर तमाचों की बरसात कर दी थी। सिला को कुछ समझ नहीं आया था। वो नासमझी से आंखें फैलाए सबीन को देखने लगी। प्रिंस ने हैरत से बीजान को देखा तो जो सर पकड़े बैठी काफ़ी अफसरदा दिखाई दे रही थी। क्या हो बड़ी बेगम, प्लीज़ मुझे बताए। सबीन का लाल सुर्ख चेहरा देख सिला ने डरते हुए पूछा था। क्या हुआ, इतनी बच्ची मत बन, जो गुल खिलाया है वही हुआ। माँ बनने वाली है तू, बोल कौन है इस बच्चे का बाप। सबीन ने एक बार फिर पूरी ताकत से इसके मुंह पर थप्पड़ रसीद किए। सिला घायल होकर रह गई। ऐसे नहीं बताएगी। सबीन ने इसकी चोटी में कैद बालों को मुट्ठी में दबोचा और घसीटती हुई कमरे से बाहर ले गई। मर्दाजा ज़मीनों पर गए हुए, वरना न जाने आज क्या हाल करते इस नाजुक जान का। मैं कह रही हूँ बता किसके साथ मुँह काला किया है। सबीन ने सिला को झटके से ज़मीन पर फेंका और फिर से दर पे दर कई ठोकरें मारी। प्लीज़ मुझे मत मारे माँ बेगम, बड़े खान ही इसके बाप है। मैं ऐसी गिरी हुई हरकत कभी नहीं कर सकती। मार खा के निढाल होती सिला ने सबीन के आगे हाथ जोड़ दिए थे। आलिया भी हॉल कमरे में खड़ी थी, लेकिन बीजान अपने कमरे में ही थी। इनकी हिम्मत ही नहीं पड़ी बाहर आने की, क्योंकि अब वो किस मुंह से सिला को बचाती। इनकी बहू ने तो इस सब का जिम्मेदार पहले ही इन्हें ठहरा दिया था। जाहिल गंदी लड़की, तुझे शर्म नहीं आ रही इतना बड़ा झूठ बोलते हुए। किस कदर बेशर्मी से मेरे बेटे का नाम ले रही है और किसी और का गुनाह मेरे बेटे पर थोप रही है। इसकी बात पर सबीन का पारा मजीद हाई हो गया था। वो सिला के करीब हुई और फिर कई तमाचे इसके मुंह पर मारे। सिला का चेहरा एकदम सुर्ख हो गया था। गालों पर सबीन के चेहरे के निशान थे, जिसमें से खून रस रहा था। आंखों से आंसू जारी थे। बिखरे हुए बाल और दुपट्टे से बेनियाज वजूद इसकी हालत तरस खाने के काबिल थी, लेकिन सामने खड़ी औरत को बिल्कुल इस पर तरस नहीं आ रहा था। मैं झूठ नहीं बोल रही, आप खुद खान से पूछ लीजिए। सिला ने रहम तलब नजरों से सबीन को देखा था। खबरदार, अगर तूने एक बार भी अपनी गंदी जबान से मेरे बेटे का नाम लिया, तुझे आग लगा दूंगी। सबीन दांत पीसकर बोलती इसे मारने के लिए आगे बढ़ी थी, जब आलिया ने आके इन्हें पकड़ लिया। बाजी, आपका बीपी हाई हो जाएगा। इस मनहूस के लिए खुद के साथ गलत मत करो। आलिया अपनी बहन का कंधा दबाने लगी, जबकि तिलस से फटने सबीन सिला को मारने पर तुली हुई थी। अभी वो आगे बढ़कर सिला को 2-4 मजीद लगाती, जब हॉल कमरे में दाखिल होने वाला शख्स ये मंजर देख ठीक रख गया। इसके महंगे परफ्यूम की खुशबू ने एकदम ही फिजा को मुअत्तर कर दिया था। वो लंबा चौड़ा मर्द हैरत से आंखें फैलाए सब समझने की कोशिश कर रहा था। जब बारान को देख सिला इसकी तरफ बढ़ी और इसके कदमों से लिपट गई। प्लीज़ खान, सबको सच बताए कि आप ही मेरे बच्चे के बाप हैं। मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। प्लीज़ सबको सच बताए। मैं आपको जितनी भी नापसंद हूँ, लेकिन खुदा के लिए झूठ मत बोलिएगा। मेरी ज़िंदगी और इज़्ज़त आपके हाथ में है। खान, मैंने कोई गुनाह नहीं किया और इस बच्चे के बाप आप हैं। सबको बताए प्लीज़ खान। वो बारान खान के पैर पकड़कर सिसक कर रो दी। बीजान भी कमरे से बाहर निकल आई थी और खामोशी से सारा तमाशा देख रही थी। सिला की बात सुनकर बारान को यूँ लगा जैसे हवेली की छत इसके सर पर आ गिरी। वो आंखें फाड़े सिला को देखने लगा, जो इसके कदमों में बैठी हाथ जोड़कर रहम तलब कर रही थी। इसकी आंखों में कुछ माह पहले वाला वो मंजर दौड़ने लगा। बारान, देख क्या रहे हो बेटा? इस झूठी मक्कार लड़की का मुंह नोच लो। तुम्हारे सामने खड़े होकर गलत बयानी कर रही है। सबीन ने एक बार फिर हलक के बल चिल्लाई थी। बारान ने एक पल के लिए रुक कर अपनी माँ को गौर से देखा, जिसे कुछ सोच रहा हो, जैसे कुछ जब्त कर रहा हो।
اگلے پل وہ جھکا اور پھر صلہ کو شانوں سے پکڑ کر اپنے روبرو کھڑا کیا۔ اس کا روتا سسکتا چہرہ، گالوں سے نکلتا خون دیکھ بہران خان کو ایک دم ہی دل میں تکلیف محسوس ہوئی۔ ہاتھ کیسے لگایا آپ نے میری بیوی کو؟ وہ پوری طاقت سے دھاڑا تھا۔ اس کی آواز سن کر سبین بے ساختہ ہی چونک گئی تھی، جبکہ خوف کے مارے صلہ خود میں سمٹنے لگی جب بہران خان نے اس چھوٹی سی نازک لڑکی کو خود میں سمیٹ لیا۔ اس نے صلہ کو اپنے سینے میں چھپا کر اس گرد ہاتھ مضبوطی سے باندھ دیے تھے۔ آپ انسان ہیں یا حیوان؟ اتنا ظلم کرتا ہے کوئی کسی پر؟ آپ کے دل میں ایک بار بھی خدا کا خوف نہیں جاگا؟ ایک معصوم لڑکی کو آپ نے اتنی بے دردی سے مارا ہے، جبکہ اس کی تو کوئی غلطی بھی نہیں تھی۔ غلطی آپ کے بیٹے کی تھی۔ آئیے اور بالکل ایسے ہی ماریے مجھے۔ اسے سینے سے لگا۔ بہران خان نے سرد پن سے اپنی ماں کو دیکھا تو ان کی نظریں جھک گئی۔ آپ کو شرم نہیں آئی؟ اپنے بیٹے کی اولاد کو کسی اور کی اولاد ہوتے ہوئے کم از کم یہی سوچ لیتی کہ اس حویلی میں کوئی مرد بھی نہیں ہے جو… اس نے اپنا جملہ درمیان میں چھوڑ دیا تھا کیونکہ اسے محسوس ہوا اسے سینے سے لگی صلہ سسک کر رو رہی تھی۔ اس نے صلہ کو سیدھا کیا اور پھر افسوس سے اپنی ماں کو دیکھ کر دونوں ہاتھوں سے صلہ کے آنسو صاف کیے۔ حویلی کے مکینوں اور ملازموں نے پہلی بار بہران خان کا یہ روپ دیکھا تھا۔ سبھی ششدر رہ گئے تھے۔ ایک پل کو تو سب کو گمان ہوا یہ بہران خان ہے ہی نہیں، اس کی شکل یا شاید کوئی دوسرا بندہ ہو۔ اس بچے کا باپ میں ہوں۔ خبردار اب کسی نے صلہ کو یا میرے بچے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، جان لے لوں گا اس کی۔ چاروں طرف نگاہیں گھماتے اس نے سب کو تنبیہ کی۔ ابھی وہ آگے کچھ بولتا ہے جب صلہ چکرا کے گرنے لگی۔ بہران خان جلدی سے آگے بڑھ گئے، اسے باہوں میں اٹھا لیا تھا اور پھر اس نازک سی معصوم لڑکی کو اپنے کمرے میں لے گیا، جبکہ عالیہ اور سبین نے شرمندگی سے بی جان کو دیکھا تھا جو اب نہ جانے ان دونوں کا کیا حل کرتی۔ اپنے کمرے میں آ کے اس نے صلہ کو بیڈ پر لٹایا اور پھر وارڈروب سے فرسٹ ایڈ باکس نکال کے اس کے چہرے کے زخموں پر مرہم لگانے لگا۔ وہ آہستہ صلہ سے نفرت کا دعویٰ کرتا رہتا تھا، لیکن آج اس کی یہ حالت دیکھ اسے احساس ہو گیا تھا کہ اس بے ضرر لڑکی سے اسے کبھی بھی نفرت نہیں تھی۔ آج وہ زیادہ دل برداشتہ اس لیے ہو گیا تھا کہ صلہ کی اس حالت کا وہ ذمہ دار تھا۔ اس معصوم کم عمر لڑکی کی کوئی غلطی نہیں تھی، بلکہ یہ تو اس کی اچھائی تھی کہ اس نے بہران کی غلطی کا پردہ رکھا تھا۔ وہ آج حویلی روشنی کے متعلق بات کرنے کے لیے آیا تھا، لیکن اب اس کا دماغ خراب ہو کے رہ گیا تھا۔ اسے رہ کر اپنی ماں پر غصہ آ رہا تھا جنہوں نے حد ہی کر دی تھی۔ بے حال پڑی صلہ سے اسے بہت انصیت محسوس ہو رہی تھی۔ یہ شاید نکاح کے دو بول نے بہران خان جیسے پتھر کو بھی پگھلا دیا تھا۔ اس نے صلہ کے چہرے پر مرہم لگا دیا اور پھر اس کے نوچے ہوئے بکھرے بال چوٹی میں سے آزاد کر دیے۔ اب وہ اس کے سرہانے بیٹھ کر دھیرے دھیرے اس کا سر سہلانے لگا تاکہ تکلیف میں کچھ آرام آ جائے۔ تھوڑی دیر بعد ملازم جوس لے کر آ گیا تھا۔ بہران نے صلہ کے چہرے پر ہلکے سے پانی چھڑکا اور پھر جب وہ ہلکے سے ہوش میں آنے لگی تو اس کو سہارا دے کر بٹھا کے اس کے لبوں سے جوس کا گلاس لگا دیا۔ اللہ پاک انسان کا کوئی نہ کوئی وسیلہ بنا ہی دیتا ہے، اور آج بھی اللہ پاک نے سخت کٹھن حالات میں بہران خان کو صلہ کا سہارا بنا کے بھیج دیا تھا۔